अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं और आज की जो ये वीडियो है ये हमारी फ़िज़िक्स की वीडियो है। और इसमें हम क्या करेंगे, पिछली वीडियो में फ़िज़िक्स की जो वीडियो थी उसमें हम क्या कर चुके थे, कुरान एंड फ़िज़िक्स या कुरान एंड साइंस को हमने डिस्कस किया था। तो इसके बाद जो है आ जाते हैं कंट्रीब्यूशन टू द, यहाँ पे टॉपिक लिखा है कंट्रीब्यूशन टू द फिज़िकल साइंस बाय द इस्लामिक वर्ल्ड। से आगे चलने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या अब हमारे चैनल पर नए हैं तो फ़ौरन जो है इल्मी लोग को सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई वीडियो आपसे मिस ना हो जाए, बर वक्त तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो अब हम कुछ जो है दो साइंटिस्ट ऐसे हैं जो क्या करते हैं, जो बिलोंग्स टू पाकिस्तान, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। और आप जो है दोनों को जानते थे, डॉक्टर अब्दुल सलाम, प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल सलाम वाज अ मैथमेटिशियन था, एक थ्योरेटिकल फिजिक्स था, थ्योरेटिकल साइंटिस्ट था ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी के अंदर। और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जो था वो तो अभी रिसेंटली 10 अक्टूबर 2021 को उनकी वफ़ात हुई है। तो बहरहाल उन्होंने पाकिस्तान के कौन से न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे, पाकिस्तान के एटॉमिक बम के फाउंडर हैं, उनके न्यूक्लियर प्रोग्राम्स के। तो बहरहाल उसके जो क्या है कहूटा रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ है KRL के फाउंडर भी हैं और उसके सीनियर साइंटिस्ट भी थे, उसके मैनेजिंग डायरेक्टर भी थे, डायरेक्टर जनरल भी थे। प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल सलाम जो था ये पाकिस्तानी साइंटिस्ट था। कहाँ पे पैदा हुए? झंग में पैदा हुए, पाकिस्तान में थ्योरेटिकल फिजिक्स था। और इसका जो मेजर वर्क था, मेजर काम था, इसने क्या किया था, ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी पेश की थी, JGUT, यानी ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी। ठीक है, लेकिन ये अकेला नहीं था, इसके साथ दो साइंटिस्ट और भी थे। अगर आप मैं को तस्वीर दिखा दूं, एक आपके पास जो है इसके साथ शेल्डन ग्लाशो भी था और उसके बाद स्टीवन वेनबर्ग भी था। तो ये दोनों इसके साथ थे, तीनों ने काम किया मिल के ऊपर। और अब इसकी ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी क्या है, तो साइड में आपको ग्राफ दिखा देता हूँ। इसके अंदर आप ऊपर 4 फोर्सेस नज़र आ रही हैं, जो 4 बेसिक फोर्सेस हैं। एक आपके पास क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, एक वीक न्यूक्लियर फोर्स, और एक स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स, और एक ग्रेविटेशनल फोर्स। ये 4 बेसिक फोर्सेस ऑफ द यूनिवर्स हैं कायनात की। अब इन्होंने कहा कि भाई आपके पास जो एक आपकी ये ग्रैंड यूनिफिकेशन थ्योरी में क्या कहा, एक आपके पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स हो गया, ठीक हो गया। और दूसरी जो आपके पास क्या चीज़ है, वीक न्यूक्लियर फोर्स है, वीक न्यूक्लियर फोर्स। और एक आपके पास स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स होती है, और एक आपके पास ग्रेविटेशनल फोर्स होती है। तो ये इन्होंने क्या किया कि इन दो फोर्सेस को कंबाइन किया, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया सब ने मिलकर। और ये मैथमेटिकल काम ज़्यादातर डॉक्टर अब्दुल सलाम ने किया। और उसने कहा कि ये आपके पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है या जो वीक न्यूक्लियर फोर्स है, दीज आर द टू एस्पेक्ट ऑफ द सेम फिनोमेना। इलेक्ट्रो का नाम इधर से ले लिया, इसको कह दिया इलेक्ट्रो, और वीक का नाम इधर से ले लिया, इलेक्ट्रो वीक फोर्स का नाम दिया। और कहा कि अब जो है वो फोर्सेस कितनी हैं, पहले आपके पास 1 2 3 4, अब फोर्सेस कितनी हो गई, 1 2 3। तो अब जो है साइंटिस्ट इस चीज़ पे लगे हुए हैं। ये आपके पास यानी वो स्ट्रांग आ गई, स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स है, वो मज़ीद इनको कंबाइन करने पे लगे हुए हैं। और उनकी कोशिश है कि हो सकता है ये एक फोर्स हो जाए। तो आपके पास ग्रेविटेशनल फोर्स, तो हम तो वैसे ही पहले से हमें पता है और हम इस चीज़ के कहल हैं कि असल फोर्स बेसिक वो एक ही है। और वो फोर्स क्या है, वो अल्लाह ताला की ज़ात है जो अकेला है, सबसे बड़ी फोर्स अकेली वो एक अल्लाह ताला की ज़ात है। तो बहरहाल साइंटिस्ट इस चीज़ पर काम कर रहे हैं फिज़िकली, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, यानी शेल्डन ग्लाशो ने और स्टीवन जो है वेनबर्ग ने साथ मिलकर, किसके साथ, डॉक्टर अब्दुल सलाम के साथ मिलकर इसके ऊपर काम किया। और इन्होंने प्रूफ कर दिया कि भाई ये जो आपके पास जो आप कहते हैं कि वीक न्यूक्लियर फोर्स है और ये स्ट्रांग, ये आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है, ये दो अलग फोर्सेस नहीं हैं। दीज आर द सेम एस्पेक्ट, टू एस्पेक्ट ऑफ द सेम फिनोमेना। एक ही चीज़ के दो असर हैं, एक चीज़ के दो आपको रुख नज़र आते हैं, चीज़ एक ही है। तो बहरहाल इसके ऊपर इनको क्या किया, 1979 में क्या कर दिया गया, नोबेल प्राइज़ दिया गया, नोबेल प्राइज़ इन फिज़िक्स
1979 میں، اور اس کا شیئر تھا ان دو سائنٹسٹ کے ساتھ بھی، ڈاکٹر عبدالسلام کا. تو ڈاکٹر عبدالسلام از دا وہ واحد پاکستانی سائنٹسٹ ہے، اونلی ون پاکستانی سائنٹسٹ who has the share in the Nobel Prize یا who won the Nobel Prize in Physics in 1979 1979 میں. تو یہ ڈاکٹر عبدالسلام تھے. اس کے ساتھ ایک جانی پہچانی شخصیت ڈاکٹر عبدالقدیر خان. ڈاکٹر عبدالقدیر خان ریسنٹلی فوت ہوئے، ابھی 2021 میں فوت ہوئے ہیں اکتوبر میں. تو ان کا 27 یعنی اپریل 1936 کو بھوپال انڈیا میں پیدا ہوئے تھے. پھر جو ہے 1936 کے بعد 47 کو پارٹیشن ہو گئی، پاکستان الگ ہو گیا، ہندوستان الگ ہو گیا. تو یہ بھوپال سے 1952 میں نکل کر پاکستان آ گئے. پاکستان آنے کے بعد انہوں نے کیا کیا، میٹلرجیکل یہ انجینئرز بھی تھے، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ یہ سائنٹسٹ بھی ہیں. کیا ہیں؟ سائنٹسٹ بھی ہیں اور میٹلرجیکل انجینئر ہیں اور پاکستانی نیوکلیئر فزکسٹ ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے پاس کیا ہو گئے، یعنی 1936 میں بھوپال انڈیا میں پیدا ہوئے تھے، اور پھر 1952 کو پاکستان مائیگریٹ کر کے آ گئے، پاکستان کو مائیگریٹ کر کے آ گئے. اور اس کے بعد ان کیا کیا، یہ جو تھے آپ کے پاس میں خاص مین پوائنٹ لکھ رہا ہوں تاکہ آپ یاد رکھیں ان کو. دوسرا اس کے ساتھ یہ کیا چیز تھے، پاکستانی نیوکلیئر فزکسٹ، اینڈ میٹلرجیکل انجینئر. ٹھیک ہے. میٹلرجیکل انجینئر، میٹلرجی ایک سائنس کی برانچ ہے جس کے اندر وہ کیا کرتے ہیں، ڈیفرنٹ میٹلز کی پروڈکشن، اس کی پراپرٹیز اور اس کی پیوریفیکیشن کے اوپر کام کیا جاتا ہے. یہ بھی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی ایک برانچ ہے. تو یہ میٹلرجیکل انجینئر بھی تھے اور نیوکلیئر فزکسٹ بھی تھے. تو نیوکلیئر فزکسٹ ہونے کے ناطے انہوں نے کیا کیا، 1976 میں، ٹھیک ہے، 1976 کے اندر اس نے کیا کیا، ایک چیز کی بنیاد رکھی. کس چیز کی؟ KRL. تو KRL کہوٹا ریسرچ لیبارٹریز کے فاؤنڈر بھی ہیں، 96 میں اس کے فاؤنڈر بھی ہوئے، اور اس کے سینئر سائنٹسٹ بھی تھے، پاس سینئر سائنٹسٹ بھی تھے، اور اس کے ڈائریکٹر جنرل بھی تھے. کب تک؟ ڈائریکٹر جنرل بھی تھے انٹل دا ریٹائرمنٹ تک. اور ریٹائرمنٹ اس کی کب ہوئی ہے؟ ریٹائرمنٹ ان 2001 میں ریٹائرمنٹ ہوئی ہے. اتنے تک 1976 سے لے کر یعنی 2001 تک، 976 سے لے کر 2001 تک انہوں نے کیا کام کیا، وہ ایک سینئر سائنٹسٹ کے طور پر کام کرتے رہے. خود انہیں بتایا کہ ہم 18 20 گھنٹے کام کرتے تھے، 19 گھنٹے پاکستان کے لیے، تاکہ پاکستان کی تسخیر کو جو ہے وہ اب پاکستان کو اتنا مضبوط کیا کہ پاکستان ناقابل تسخیر ہو گیا. پاکستان کا جو دفاع ہے یقیناً اس لیے جو ہے وہ ایک بڑی مذہبی اور سیاسی شخصیت تھی. انہوں نے جا کر ان کا ہاتھ چوما تھا، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے کہ جس نے ایک تیر بنایا وہ جنت میں جائے گا، چلایا تو جنت میں جائے گا. تو انہوں نے فرمایا کہ پھر جس نے پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے، مسلمانوں کے لیے ایٹم بم بنایا وہ جنت میں کیسے نہیں جائے گا. تو یہ بھی جنتی ہے. تو بہرحال ڈاکٹر عبدالسلام کی ایک بہت بڑی خدمات ہے پاکستان کے لیے، اور رہتی دنیا تک انشاءاللہ اس کو یاد رکھا جائے گا. جب تک پاکستان رہے گا تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا نام بھی رہتی دنیا تک باقی رہے گا. تو اس لیے آپ تمام اسٹوڈنٹ سے گزارش ہے کہ اپنی سوچ کو وسیع رکھیں، اپنی نظریے کو تھوڑا وسیع رکھیں، اپنی ذات تک محدود نہ رکھیں. پاکستان کے لیے سوچیں، ٹھیک ہے، اسلامک ورلڈ کے لیے سوچیں. اپنی صلاحیتوں کو نیگیٹو استعمال کرنے کی بجائے پازیٹیو سینس میں لائیں، مثبت کردار ادا کریں. جس طرح انہوں نے کردار ادا کیا، اپنی جو صلاحیت، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دماغ دیا تھا، جو اللہ تعالیٰ نے اس کو صلاحیت دی تھی، اس صلاحیت کو انہوں نے مسلمانوں کے دفاع کے لیے. اور پاکستان اگر آج جو ہے وہ سینہ تان کے ٹھہرا ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کو دیکھو، دیتا سب کچھ اللہ تعالیٰ ہے، لیکن وہ کسی ذریعے سے دیتا ہے، کسی کا انتخاب کر لیتا ہے. تو جس کا انتخاب کر لیتا ہے وہ بڑا خوش قسمت ہو جاتا ہے، تو اسی کے ذریعے دے دیتا ہے. تو جس کے ذریعے سب کچھ یہ ملا ہے وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہے. تو ہم سلام کرتے ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو.